पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी मशहूर होस्ट आफ्ताब इकबाल के मुल्क छोड़ने की खबरें दिन ब दिन गर्दिश कर रही हैं और थमने का नाम बिल्कुल भी नहीं ले रही। इसमें कितनी सदाकत है? क्या उन्होंने सच में अपना घर बेच दिया? क्या वो सच में अपनी गाड़ियां, अपना फार्म हाउस बेच के पाकिस्तान छोड़कर यूएई शिफ्ट हो गए हैं? इसमें कितनी सदाकत है? ये सब जानने के लिए हमने आफ्ताब इकबाल के भाई जुनैद इकबाल से रब्ता किया और उनसे हमने कॉल पर कुछ सवालात पूछे, उन्होंने जवाब दिए। वो क्या सवालात थे अब हम आपको बताते हैं इस वीडियो में। आजकल जैसा कि आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया पे ज़ोर शोर से ये गर्दिश कर रही हैं बातें कि आफ्ताब इकबाल साहब शहर छोड़ के चले गए, मुल्क छोड़ कर चले गए, सब कुछ बेच कर चले गए। आफ्ताब इकबाल साहब ने तरदीद भी कर दी इस बात की, लेकिन फिर भी लोग कन्विंस नहीं हो रहे। अच्छा एहतशाम, सबसे पहली बात तो ये है कि हमें कतन कोई जरूरत नहीं है कि लोगों को कन्विंस करने की। हाँ, जहां तक दोस्तों की बात आ जाती है, उन ऐसे लोग जो जिनकी कंसर्न है, हम जो हमें महसूस होता है कि जो बड़े दुख से पूछते हैं कि जी किधर हैं आफ्ताब साहब, तो हम उनको बहरहाल जवाब देते हैं कि यार आफ्ताब इकबाल साहब जैसे पहले भी जाते रहे हैं बाहर, कनाडा के टूर पे, यूके का टूर, अमेरिका का टूर, तो इस दफा वो गए हैं यूएई और यूएई के बाद उन्होंने यूके जाना है। तो इसमें क्या है, मतलब मुझे समझ नहीं आती कि मैं खुद से भी जवाब दे दे के ना अब बकायदा फावी हो गया हूँ। यकीन करें, इतने को मैंने लोगों को जवाबात दिए हैं, ट्विटर पे ट्वीट भी किया है। एक्चुअली में सर ये सवाल ऐसे पैदा हुआ कि जब भी आफ्ताब इकबाल साहब जाते थे आउट ऑफ कंट्री शो के लिए, वो एक माह पहले ही वो ऐड लगा देते थे अपने प्रोग्राम के नीचे कि अगर कोई टिकट करवाना चाहता है, कोई मिलना चाहता है तो ऐसे कोऑर्डिनेशन कर ले। लेकिन इस बार कोई इस तरह का प्लान ही नहीं हुआ, कोई इन्होंने पम्फलेट, कोई ऐड, कुछ भी नहीं किया। और वो मैं आपको बताता हूँ, इसमें किसी हद तक आपकी बात ठीक भी है। वो ये है कि इस दफा वेन्यू अरेंज नहीं हो रहा था, जो वेन्यू ये लोग चाह रहे थे। जैसे होता है ना किसी जगह पर इवेंट, चूंकि बहुत बड़े इवेंट होते हैं, और कतर भी गए थे, मतलब मुझे याद है दोहा वगैरह। इस दफा इन्होंने अपने प्रोग्राम्स में, अगर आप इनके पिछले प्रीवियस प्रोग्राम्स उठा के देखें तो एक नहीं 2-3 प्रोग्राम्स में इन्होंने जिक्र किया हुआ है बाकायदा इस बात का कि अब हमने कुछ देर के लिए वहां यूएई करना है, फिर यूएई से आगे यूके निकलना है। तो इसमें तो कोई ऐसा सच वो बात नहीं है। फिर पता नहीं क्या क्या छोड़ रहे हैं लोग कि जी चीजें बेच रहे हैं और पता नहीं क्या क्या, मतलब इसमें कोई सदाकत नहीं है चीजें बेचने वाली बात में। अच्छा सर, गोल्डन वीजा मिल गया उन्हें, तो ऐसे गोल्डन वीजा, टूरिस्ट को गोल्डन वीजा तो यूएई नहीं देता शायद। बिल्कुल नहीं देता, लेकिन आपको शायद इतना अंदाजा और इल्म होना चाहिए, माशाल्लाह खुद आप मीडिया के आदमी हो, कि गोल्डन वीजा बेसिकली नोटेबल्स को दिया जाता है, जो मशाहीर होते हैं किसी भी मुल्क के। ये एक एजाज होता है, वो देख लेते हैं, वो भी हमारी तरह उतने ही बाखबर होते हैं दूसरे मुल्कों के बाशिंदों के हवाले से, और खास तौर पे ऐसे लोग जो उनके यहाँ आते जाते रहते हैं। तो आप देखें ना, इंडियंस बेशुमार लोगों को ये है कि इंडिया में बहुत, चूंकि बड़ा मुल्क है पाकिस्तान के हवाले से, तो बहुत ज्यादा बड़ा मुल्क है, वहां पे उसी हवाले से उसी तरह ही उसी प्रोपोर्शन में उनकी पॉपुलेशन भी है, तो वहां पे ज्यादा लोग हैं, उनको भी दिए जाते हैं। पाकिस्तान में भी कुछ लोगों को दिया गया ऑलरेडी है। तो ये तो एक एजाज की बात है आपके मुल्क के लिए कि उन्होंने इनकी खिदमात को सराहते हुए गोल्डन वीजे की ऑफर कर दी, जो आफ्ताब साहब ने बिल्कुल उसको एक्सेप्ट किया और वो ले लिया। तो सर जो लोगों के हैं वो ऑब्वियसली आप समझते हैं कि वो वही लोग हैं जो हमेशा से कंडेम करते आ रहे थे, उनका कोई सच्चाई से ताल्लुक नहीं है, यही बात है आपके सामने। तो जी बिल्कुल, देखिए सच्चाई या झूठ की बात नहीं है। वो कहते होते हैं ना अर्थ सत्या, जो आधा सच बोल देते हैं लोग, आधे को छुपा लेते हैं, जो बहुत डेंजरस होता है। देखो बात इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि आफ्ताब इकबाल साहब गए हैं, पहले भी थे, फिर आपको पता ही है एक नाखुशगवार वाकया पेश आया पिछले माह, बल्कि यही मई में, कि उनको गिरफ्तार कर लिया गया, पूछगछ हुई। अच्छा, उसके बाद उनको यहाँ पे पेश किया गया, शुक्र है अल्लाह का कि हाई कोर्ट में उनको पेश कर दिया गया और डेट रख दी गई जी 22 मई की। अब 12-13 दिन थे और इस दौरान वो एक दफा दोबारा गए हैं। अगर उन्होंने ना आना होता तो भाई वो वहीं पे रह लेते। वो 21 को आए हैं और उन्होंने फेस किया है, कोर्ट में उनको बुलाया गया है आईजी की मौजूदगी में, और चीफ जस्टिस साहब ने पूछा, इस्तफसार किया बाकायदा, आईजी से पूछा कि जनाब आपने क्यों इनको पकड़ा, किस कानून के तहत पकड़ा। खैर वो सारा उन्होंने, सर मनी ट्रायल हो रहे हैं एफबीआर की तरफ से, उस वजह से तो नहीं चलेंगे? नहीं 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 नहीं, एफबीआर का क्या है, माशाल्लाह जो लोग, आप अगर टैक्स देते हैं तो आपको भी नोटिस आते होंगे। नोटिस का ये हरगिज मतलब नहीं होता कि कोई किसी को, मतलब अल्लाह माफ करे, कि बिल्कुल ही पेनलाइज कर रहा होता है बंदा। देखें, इदारों की तरफ से नोटिस आते हैं,
اور ان کو بھی نوٹس آیا تھا کہ جی فلاں سال کا اچھا فلاں کا آپ نے جو چیزیں دی ہیں کلیئرٹی کے ساتھ دیں یا خود آ کے دیں یا اپنے کنسلٹنٹ کے تھرو دیں. تو ہمارا کنسلٹنٹ اس میں باقاعدگی سے پیش ہوتا ہے, ہمارے وکلا بھی ہیں, اور ایک جتنی ڈیفینس لائن ہونی چاہیے جائز تھی وہ ہم لوگوں نے کی ہوئی ہے, اور بتاتے ہیں وہ لوگ وہاں پہ جا کے. اب سر اگر ہم یہ کہنا چاہیں کہ 2.5-3 ماہ میں واپس آ جائیں گے وہ انشاءاللہ پاکستان میں, انشاءاللہ. تو سر جو نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہیں ان کو کوئی پیغام دینا چاہیں تو وہ کون سا پیغام ہوگا؟ دیکھیں بہت سمپل سی بات ہے کہ جو نیگیٹیوٹی پھیلاتے ہیں نا وہ دے لیڈ ٹو نو ویئر, کہ انسان کو ویسے ہی اپنی زندگی میں پازیٹیوٹی کو پھیلانا چاہیے. پازیٹیو وائبس جو ہوتی ہیں وہ زیادہ پاورفل ہوتی ہیں اور انسان خود سے بھی ترقی کرتا ہے. یہ نیگیٹیوٹی میں پڑے رہنا اور سلتے سڑتے بلتے بجھتے رہنا, میں تو نہیں سمجھتا ہوں یہ کوئی ایسا کوئی ایک ایسن طریقہ ہے. لیکن کیا کریں لوگ, مطلب جو لوزر ہوتے ہیں, یہ لوزر صرف ہوتے ہیں جو اس طرح کی بات پھیلاتے ہیں. اور بہت سارے دوست ہیں, بہت سارے ہمارے ایسے ہمدرد دوست بھی ہیں جو صرف اس بات پہ پریشان ہیں کہ ہم اداس ہو رہے ہیں کہ آپ ایک بڑا نام ہے, ایک شروع سے مطلب ماشاءاللہ ہمیں پازیٹیوٹی کی تعلیم دیتا رہا ہے, ہمیں ویسے بہت ساری انفارمیشن دی ہے, تو وہ شخص پتہ نہیں کیوں چلا گیا, اللہ خیر کرے صحیح. تو پھر ہم نے ان کو بتایا کہ بھئی اللہ نے بڑا ہی کرم کیا ہوا ہے, اللہ خیر کرے گا. وہ یہ شو کر کے اور بحفاظت واپس انشاءاللہ, اور یہیں سے کریں گے. ہمارا اپنا موجود ہے وہ جو اسٹوڈیوز وغیرہ جہاں پہ اب انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے وہ. جب ہم نے جنید اقبال سے پوچھا کہ کیا سر واقعی آفتاب اقبال پاکستان چھوڑ کر یو اے شفٹ ہو گئے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ میں پہلے آپ کو بتاؤں کہ آفتاب اقبال 2 دن پہلے تردید کر چکے ہیں سیدھے الفاظوں میں, سادہ الفاظوں میں, کہ میں یو اے اس لیے جا رہا ہوں کیونکہ میرے شیڈیول ہو چکا تھا پروگرام اور اس کے بعد میں یو کے جاؤں گا. تو ہم نے پوچھا کہ سر اس سے پہلے جب آفتاب اقبال صاحب یو اے یو کے یا کسی بھی ملک جاتے تھے اپنے پروگرامز کے لیے, تو اپنے پروگرام کے نیچے وہ ایڈ چلاتے تھے, پمفلٹ چلاتے تھے اور کہتے تھے کہ اگر کوئی میرے پروگرام میں شرکت کرنا چاہتا ہے تو بکنگ کروا لیں. تو اس بار انہوں نے کوئی ایسی ایڈ کیوں نہیں چلائی کہ اگر کوئی شرکت کرنا چاہتا ہے تو وہ کیسے کریں؟ تو انہوں نے کہا کہ شاید وہ کوئی معاملہ ہو, بتانا نہ چاہتے ہوں, لیکن وہ باتوں باتوں میں 2-3 پروگرامز میں یہ بات کر چکے تھے کہ میں یو اے یا یو کے جانا چاہتا ہوں. تو اس کے بعد ہم نے جنید اقبال سے پوچھا, آفتاب اقبال صاحب کے بھائی سے, کہ سر یہ بھی باتیں کی جا رہی ہیں کہ آفتاب اقبال صاحب کو گولڈن ویزا دے دیا گیا. تو گولڈن جو ویزا ہوتا ہے, میں بتاتا چلوں, گولڈن ویزا یو اے گورنمنٹ اس کو جاری کرتی ہے جو کہ ایک بہترین سلیبریٹی ہوتا ہے, جو کہ جس کی مقبولیت پوری دنیا میں ہوتی ہے, جس کی مقبولیت کسی خاص ملک یا کسی خاص چیز کے ساتھ ہوتی تو ہے لیکن اس کو انٹرنیشنل دنیا جانتی ہے, اس کا چہرہ نمایاں ہوتا ہے, اس کو گولڈن ویزا یو اے جاری کرتا ہے. اس سے پہلے سجاد علی کو یو اے نے گولڈن ویزا دیا تھا. جب سجاد علی کو خطرہ ظاہر تھا تو وہ یو اے جاتے ہیں تو انہیں گولڈن ویزا دیا گیا تھا. تو ان سے ہم نے پوچھا کہ سر اگر وہ کچھ ٹائم کے لیے جا رہے ہیں یو اے تو وہ گولڈن ویزا کیوں لیا انہوں نے؟ تو انہوں نے کہا کہ یو اے گورنمنٹ نے انہیں خود گولڈن ویزا دیا. تو اس کے بعد ہم نے پوچھا کہ سر کیا انہوں نے اپنی گاڑیاں اپنی پراپرٹی سیل کی؟ تو انہوں نے کہا کہ وہ ان کا اپنا مال تھا, اللہ کی دی ہوئی دولت تھی, وہ بیچ دیں تو اس میں کوئی مذائقہ خیز بات نہیں. تو سر ادھر ایک سوال جنم لیتا ہے کہ آخر یہ سارا کچھ 9 مئی کے انسیڈنٹ کے بعد ہی کیوں ہوا؟ اس سے پہلے آفتاب اقبال صاحب نے جانا ہوتا تو کیسے نہ کیسے بات کرتے. تو اس سے بات یہ ثابت ہوئی کہ 9 مئی کے انسیڈنٹ کے بعد شاید آفتاب اقبال صاحب کو کہیں یہ لگا کہ اب میرا پاکستان میں رہنا مشکل نہیں بلکہ ناممکن بھی نظر آ رہا ہے. اور تو اور یہ بھی انہیں محسوس ہوا کہ جب فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے یہ انہیں نوٹس بھیجا کہ آپ جناب اعلیٰ آپ نے جو آپ کی جو آمدنی ہے وہ بہت زیادہ ہے, تو ایف بی آر نے 2-3 مرتبہ نوٹس بھیجا اور چوتھا نوٹس آنا تھا کہ آفتاب اقبال صاحب ہمیں پاکستان سے موو کرتے دکھائی دیتے ہیں. اس میں کتنی صداقت ہے اور کتنی سچائی ہے آپ سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں, جانتے ہیں, اور تو اور آپ آفتاب اقبال کو بہترین فالو کرتے ہیں. تو ہمیں کمنٹ سیشن میں ضرور بتائیے گا کہ اس میں کتنی صداقت ہے, اور اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.